औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह फातिर हम करें, आज रुकू नंबर 4 करेंगे, पारा नंबर 22 है और आयत नंबर 27 से देखें। अलम तरा अन्नल्लाह अंज़ला मिनस समाई माअन फ़अख़रजना बिही समरातिम मुख़्तलिफ़न अल्वानुहा व मिनल जिबाली जिदारुम बैज़ुम व हुम्रुम मुख़्तलिफ़ुन अल्वानुहा व ग़राबीबुम सूद व मिनन नासी वद्दवाबी वल अनआमी मुख़्तलिफ़ुन अल्वानुहु कज़ालिक इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमाउ इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर। ए इंसान, क्या तूने इस बात पर नज़र नहीं की कि अल्लाह ने आसमान से पानी उतारा, फिर हमने इसके ज़रिए से मुख्तलिफ़ रंगों के फल निकाले और पहाड़ों के भी मुख्तलिफ़ हिस्से हैं, बाज़े सफ़ेद बाज़े सुर्ख कि इनकी भी रंगतें मुख्तलिफ़ हैं और बाज़े बहुत गहरे स्या। और इसी तरह आदमियों और जानवरों और चौपाइयों में भी बाज़े ऐसे हैं कि इनकी रंगतें मुख्तलिफ़ हैं। अल्लाह से उसके वही बंदे डरते हैं जो इसकी अज़मत का इल्म रखते हैं, और वाकई अल्लाह ज़बरदस्त बख्शने वाला है। तो यहाँ पे देखें, जो बात हो रही है वो यही है कि अल्लाह से डरने वालों की फजीलत दलाइल के साथ देखें। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि बातों की ज़्यादती का नाम इल्म नहीं है, इल्म नाम है बकसरत खुदा से डरने का। दूसरी दूसरी बात है कि हज़रत इमाम मालिक रज़ी रहमतुल्लाह का कौल है कि कसरत रवायात का नाम इल्म नहीं है। इल्म तो एक नूर है जिसे अल्लाह ताला अपने बंदे के दिल में डाल देते हैं। और हज़रत अहमद बिन साले मिस्री रहमुल्लाह, जो एक मशहूर आलिम दीन गुज़रे, फरमाते हैं कि इल्म कसरत रवायात का नहीं बल्कि इल्म नाम है जिसकी ताबेदारी खुदा की तरफ से फ़र्ज़ है, यानी किताब और सुन्नत, और जो सहाबा से पहुँचा हो। फिर इन सब से बालातर मिशकात शरीफ की एक हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इल्म 3 किस्म पर मुश्तमिल है। एक आयत मुहकमा, दूसरे सुन्नत कायमा, तीसरे फरीज़ा आदला, और इनके सिवा जो कुछ है वो सब ज़ायद है। शारहीन हदीस ने लिखा कि यहाँ इल्म से मुराद इल्म दीन है, आयत मुहकमा किताबुल्लाह है, और सुन्नत कायमा अहदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिनकी असनाद सही हों और जिन पर सहाबा, ताबईन, जमहूर उम्मत का अमल हो। और फरीज़ आदला से मुराद वो चीज़ें हैं जिन पर मुसलमान जमा हो जाएं, यानी अजमाए उम्मत। अलगज़ तमाम मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन और उम्मा मुहक्किकीन ने इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल आलमू को खुदा से इसके वही बंदे डरते हैं जो इल्म रखते हैं। यहाँ इल्म से मुराद अल्लाह ताला की सिफ़ात, अज़मत, जलाल और अहकाम इलाहिया का इल्म मुराद है, ना कि साइंस का इल्म। आखिर में फरमाया इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर, बेशक अल्लाह ताला ज़बरदस्त और बख्शने वाला है। यानी अल्लाह ताला का मामला भी बंदों के साथ दो तरह से है। वो ज़बरदस्त भी है कि नाफरमानों को जब चाहे पकड़ ले, फिर किसी में कुव्वत नहीं कि इसकी पकड़ से बच निकले, और वो बड़ा बख्शने वाला भी है कि इसे डरने वालों के गुनाहों को बख्श देता है। फिर यहाँ आखिरी आयत के इस जुमले में इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमू, यानी अल्लाह से इसी के वही बंदे डरते हैं जो इल्म रखते हैं।
के तहत उलमा मुहक्किकीन ने ये भी लिखा कि इस जुमले में उलमा से वो लोग मुराद हैं जिनको अल्लाह ताला की अज़मत और जलाल का और उसके अहकाम और अमर नवाही का इल्म हो, और फिर वो अल्लाह के हुक्मों पर चलते हों। जिस दर्जे का इल्म होगा उसी दर्जे का इनको खौफ व खशियत होगी। खशियत खुदाबंदी इल्म और मार्फत में मौकूफ़ है। इल्म खशियत के लिए शर्त है, इल्म खशियत के लिए शर्त है, जैसे तहारत नमाज के लिए शर्त है। जिस इल्म के बाद खौफ खुदाबंदी हासिल ना हो तो समझ लेना चाहिए कि वह इल्म अल्लाह के नज़दीक मोतबर नहीं है। और ऐसे आलिम जो अल्लाह से ना डरते हो वो अल्लाह के नज़दीक आलिम नहीं, अगरचे दुनिया इनको उलमा कहती है। नीज़ इल्म से वो इल्म मुराद नहीं जो महज काल के दर्जे में हो, बल्कि वो इल्म मुराद है जो हाल के दर्जे में हो। इल्म दीन से मकसूद तज़किया नफ्स और इस्लाह अमल है, वरना ज़ाया है। अगली आयत को देखें, इन्नल्लज़ीना यतलूना किताब अल्लाहि व अकामुस्सलाता व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यरजून तिजारतन लन तबूर लियुवफ़्फ़ियहुम अजूरहुम व यज़ीदहुम मिन फ़ज़लिही इन्नहु गफ़ूरुर रहीम। जो लोग किताबुल्लाह की तलावत करते रहते हैं और नमाज की पाबंदी करते हैं और जो कुछ हमने उनको अता फरमाया उसमें पोशीदा और अल्लानियाँ खर्च करते हैं, वो इसी तजारत के उम्मीदवार हैं जो कभी मांद ना होगी, ताकि उनको उनकी उजरतें पूरी पूरी दें और उनको अपने फजल से और ज़्यादा भी दें। बेशक वो बड़ा बख्शने वाला बड़ा कदरदान है। बिल्कुल ये सही बात है। पहले यहाँ पे देखें सिर्फ ये बताई गई कि वो किताबुल्लाह की तलावत करते हैं और रिज़्क़ हलाल कमाते हैं। और तीसरी चीज़ रिश्तेदारी है जो पुकारेगी कि जिस शख्स ने मुझको जोड़ा अल्लाह की रहमत से मिला दे। फिर यहाँ पे देखें अल्लाह से डरने वाले बंदों की पहली सिर्फ ये बताई कि वो किताब अल्लाह की तलावत करते, दूसरी सिर्फ ये बताई कि वो खसूसियत एहतमाम के साथ नमाज की पाबंदी रखते हैं, तीसरी सिर्फ ये बताई कि जो कुछ अल्लाह ने इनको दुनिया में रिस्क माल दे दिया इसमें से अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए पोशीदा और अलानिया जैसे मौका होता है जिस तरह बन पड़ता है खर्च करते हैं। गोया इन तीन खसूसियात में सारे ही दीन का अहाता हो गया। अगली आयत को देखें, वल्लज़ी औहैना इलैका मिनल किताबी हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि इन्नल्लाहा बिइबादिही लख़बीरुम बसीर। और ये किताब जो हमने आपके पास वही के तौर पर भेजी है ये बिल्कुल ठीक है, जो कि अपने से पहले किताबों की भी तस्दीक करती है। अल्लाह ताला अपने बंदों की पूरी खबर रखने वाला खूब देखने वाला है। सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना फ़मिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिही व मिनहुम मुक़्तसिदुन व मिनहुम साबिकुम बिल खैरात बिइज़्निल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ज़्लुल कबीर। तर्जुमे को देखें, फिर ये किताब हमने उन लोगों के हाथों में पहुंचाई जिनको हमने अपने बंदों में से पसंद फरमाया। फिर बाज़े तो उनमें अपनी जानों पर जुल्म करने वाले हैं और बाज़े उन पर मुतवस्सित दर्जे के हैं और बाज़े उनमें खुदा की तौफीक से नेकियों में तरक्की किए चले जाते हैं। ये बड़ा फजल है। जन्नातु अदनिन यदखुलूनहा युहल्लून फ़ीहा मिन असाविरा मिन ज़हबिन व लुअलुअन व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर। वो बागात में हमेशा रहने के जिनमें ये लोग दाखिल होंगे इनको सोने के कंगन और मोती पहनाए जाएंगे और पोशाक इनकी वहाँ रेशम की होगी और कहेंगे अल्लाह का शुक्र है। वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न इन्न रब्बना लग़फ़ूरुश शकूर लिल्लज़ी अहल्लना दारुल मुक़ामति मिन फ़ज़लिही ला यमस्सुना फ़ीहा नसबुन वला यमस्सुना फ़ीहा लहूब। तर्जुमे को देखें, वो बागात में हमेशा रहने के जिनमें ये लोग दाखिल होंगे इनके सोने के कंगन और मोती पहनाए जाएंगे और पोशाक इनकी वहाँ रेशम की होगी और कहेंगे कि अल्लाह का शुक्र जिसने हमसे रंज और गम दूर किया। बेशक हमारा परवरदिगार बड़ा बख्शने वाला बड़ा कदरदान है, जिसने हमको अपने फजल से हमेशा रहने के मुकाम में ला उतारा जहाँ हमको ना कोई थकावट होगी और ना हमें कोई सुस्ती होगी।
تو یہاں پہ دیکھیں اس امت مسلمہ کا لقب خیر امت ہے، اور ان کا کام ہی یہ ہے کہ یہ خود اس کے عامل ہوں اور نیز ساری دنیا میں اس کا پیغام پھیلا دے۔ اس امت کا قیام ہی دنیا میں قرآن کے احکام کی قولاً فعلاً تبلیغ کے لیے۔ پھر آگے بتایا گیا کہ وہ یہ امت مجموعی حیثیت سے تمام امت سے بہتر اور افضل ہے۔ اس امت کے سب افراد یکساں ایک ہی طرح کے نہیں بلکہ تین قسم کے ہیں۔ اب آگے دیکھیں تین قسم کے گروہوں میں تقسیم کیا، ایک ظالم لنفسہ، دوسرے مقتصد درمیانہ، تیسرا کیا ہے سابق بالخیرات۔ اب ان تینوں طبقات کی تشریح اس طرح ہے کہ پہلا طبقہ ظالم لنفسہ ہی فرمایا، یعنی اپنے نفس پر ظلم کرنے والے جو باوجود ایمان کے گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یعنی ہیں تو مسلمان مگر گناہ کر کے اپنی جانوں پہ ظلم کر رہے ہیں۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن کو سچے دل سے اللہ کی کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایمانداری کے ساتھ اللہ کا رسول مانتے ہیں، مگر عملاً کتاب اللہ اور سنت رسول کی اتباع اور پیروی میں کوتاہی کرتے ہیں، ایماندار ہیں مگر گنہگار ہیں۔ دوسری قسم امت مسلمہ کی مقتصد کی بتائی فرمائی، یعنی جو درمیانی درجے میں ہے، نہ گناہوں میں ملوث ہے، نہ بڑے درجے کے بزرگ ہیں، نہ ولی ہیں۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو اس وراثت کا حق کم و بیش ادا تو کرتے ہیں مگر پوری طرح نہیں کرتے۔ تیسری قسم سابق بالخیرات فرمائی، یعنی نیکیوں میں سبقت کرنے والے، یہ وارثین کتاب میں صف اول کے لوگ ہیں، اور وہ کامل بندے ہیں جو اللہ کے فضل و توفیق سے آگے بڑھ بڑھ کر نیکیاں سمیٹتے ہیں اور فرائض اور واجبات کے علاوہ مستحبات کو بھی نہیں چھوڑتے، اور گناہ کے خوف سے مکروہ تنزیہی یعنی بعض مباحات تک سے پرہیز کرتے۔ مباح چیز کیا ہوتی ہے؟ وہ چیز جس میں نہ ثواب ملتا ہے اور نہ گناہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے آپ کہہ لیں آج کے دور میں اگر مثال دی جائے تو نابالغ بچے کی سالگرہ ہے، ٹھیک ہے، جائز طریقے سے آپ نے وہ کر لیا، گھر میں کچھ بنا لیا، بچے کو ہدیہ دے دیا، ٹھیک ہے، جائز ہو گیا، کیونکہ جس انوائرمنٹ میں بچے رہتے ہیں وہ برتھ ڈے سیلیبریشن اور یہ ساری چیزیں ہیں۔ لیکن اگر بچہ بالغ ہو گیا اور مکس گیدرنگ بھی ہے اور وہاں پہ میوزک بھی ہے، یہ ساری چیزیں پھر غلط ہیں، وہ حرام میں آ جائیں گی۔ تو جو چیز مباح میں آتی ہے نا، اس میں بھی اپنے آپ کو بچاتے ہیں، ٹھیک ہے، بہتری کی طرف۔ اعلیٰ درجے کی بزرگی و فضیلت تو ان کو حاصل ہے، یہ اتباع کتاب و سنت میں بھی پیش ہے، خدا کا پیغام اس کے بندوں تک پہنچانے میں بھی پیش ہے، دین حق کی خاطر قربانیاں کرنے میں بھی پیش ہے، اور بھلائی و نیکی کے ہر کام میں پیش ہے۔ اور چونکہ ان کی تعداد امت میں دونوں گروہوں سے کم ہے، اس لیے ان کا آخر میں ذکر کیا گیا، اگرچہ وراثت کا حق ادا کرنے کے معاملے میں ان کو اولیت کا شرف حاصل ہے۔ تو امت میں اعلیٰ درجے کی افضلیت تو انہی سابق بالخیرات کو حاصل ہے۔ ان آیات سے معلوم ہوا کہ اس امت کی فضیلت کتاب اللہ کی وراثت سے ہے، اور اسی بنا پہ اس امت کو دوسری جگہ خیر امت فرمایا۔ اہل اسلام کو یہ کتاب پہنچا دینا، اللہ نے اس کو اپنا بڑا فضل فرمایا۔ اب امت کو بھی اپنی اس شرافت اور کرامت اور عزت کو قائم رکھنے کے لیے اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا لازمی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو دین کی سمجھ اور فہم عطا فرمائے، اور قرآن کریم کے ساتھ سچا تعلق نصیب فرمائے، اور اس کے حقوق کی خاطر خواہ ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگلی آیات کو دیکھیں، والذین کفروا لہم نار جہنم لا یقضی علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها کذالک نجزی کل کفور وہم یسترخون فیہا ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر فذوقوا فما للظالمین من النصیر۔ ترجمے کو دیکھیں، اور جو لوگ کافر ہیں ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، نہ تو ان کی قضا ہے کہ مر ہی جائیں، اور نہ جہنم کا عذاب ہی ان سے ہلکا کیا جائے گا۔
ہم ہر کافر کو ایسی ہی سزا دیتے ہیں، اور وہ لوگ اس جہنم میں چلائیں گے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم کو یہاں سے نکال لیجئے، ہم اچھے اچھے کام کریں گے، برخلاف ان کاموں کے جو کیا کرتے تھے۔ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی تھی کہ جس کو سمجھانا ہوتا وہ سمجھ جاتا، اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی پہنچا تھا؟ سو اس نہ ماننے کا مزہ چکھو کہ ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہے۔ یہاں پر 4 سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ اللہ سے وہی ڈرتے ہیں جو علم رکھتے ہیں، دلائل سے مفصل نوٹ لکھیں، آیت نمبر 28۔ دوسرا سوال ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والوں کی صفات تحریر کریں، آیت نمبر 29۔ تیسرا سوال ہے خیر امت کی وضاحت کریں، آیت نمبر 31۔ اور چوتھا سوال ہے 3 گروہوں کی وضاحت کریں، آیت نمبر 32۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اس کتاب قرآن کریم کی شب و روز تلاوت کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے احکام اور ہدایات پر عمل پیرا ہونے کا عزم نصیب فرمائے۔ یا اللہ، قیامت میں اس کتاب کو ہمارے لیے سفارشی بنائیے، اور اس کے مطالبات اور حجت قائم کرنے سے ہم کو اور ساری امت مسلمہ کو بچائیے۔ یا اللہ، اس ملک اور قوم کو قرآن پاک کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور اس کی حق تلفی سے ہم سب کو بچنا نصیب فرمانا۔ یا اللہ، آپ نے اپنے فضل و کرم سے ہم کو جن عبادات بدنیہ اور مالیہ کی توفیق عطا فرمائی ہے، ان اعمال کو اپنی رحمت سے قبول فرما لیجئے، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرمائیے، بے شک آپ بڑے بخشنے والے، بڑے قدردان ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔